बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि अत्तय्यिबीन व ज़ुर्रियतिहिल मुबारकीन व अस्हाबिहिल अक्रमीन व अज़वाजिहि उम्महातिल मोमिनीन सलातन मौसूलतन ततरद्ददु इला यौमिद्दीन। आज इंसान के कारोबार को, इंसान की औलाद को, इंसान की ज़ात को जिस तरह माहौलियाती असरात से नुकसान पहुंचता है, जादू जिन्नात के ज़रिए नुकसान पहुंचता है, इन जादू जिन्नात से भी एक सख्त चीज़ है जिसे नज़र बद कहा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में ये बात वाज़े अंदाज में मिलती है कि नज़र बद इंसान की ज़ात के लिए, उसके कारोबार और औलाद के लिए इंतहाई ख़तरनाक और नुकसानदेह है। एक इंसान अच्छा कारोबार कर रहा है, अचानक कारोबार मांद पड़ जाता है। एक नौजवान हसीन व जमील उम्दा और बेहतरीन अंदाज में तालीमी अपने मराहिल तय कर रहा होता है, अचानक उसका तालीम से दिल उठ जाता है। एक इंसान खुशखुरम रह रहा होता है, घर की अचानक खुशियाँ उसकी मांद पड़ जाती हैं। हमारी नौजवान बच्चियाँ अक्सर शादी ब्याह के तकारीब में बन संवर के जाती हैं, अचानक सर में दर्द हो जाता है, आंखों में जाले आना शुरू हो जाते हैं, अंधेरा हो जाता है और जिस्म में बुखार ही बुखार की कैफियत रहती है। आंखों में हल्के पड़ जाते हैं, चेहरे का हुस्न उड़ जाता है, कारोबार बंद हो जाता है, घर की खुशियां ख़त्म हो जाती हैं। ऐसे हालात जिन लोगों के साथ हैं, जो इन चीज़ों से मुतासर हुए हैं, उनके लिए आज कुरान करीम का एक पुरतासीर अमल आपकी खिदमत में पेश करना है और ये ऐसा अल्लाह वालों का आज़मूदा अमल है और अकाबरीन उम्मत ने बारहा इसका तजर्बा किया है। कुरान करीम की एक सूरह मुबारक की 2 आयात मुबारका हैं। अगर इंसान इसको यकीन कामिल के साथ अल्लाह जल्ल जलालू की रहमत पे भरोसा करते हुए सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ अमाल सालिहा की पाबंदी के साथ इसका एहतमाम करे, अल्लाह जल्ल जलालू के फ़ज़्ल व करम और उसकी ख़ास मेहरबानी से इंसान चंद ही दिनों में कारोबार की बंदिशें जो नज़र की वजह से लगी हुई हैं वो ख़त्म हो जाती हैं। एक इंसान को आपनों की भी खुशी में नज़र लग जाती है, हसद में भी नज़र लगती है, बुरी तरह देखने से भी नज़र लग जाती है। उसके अंदर जहाँ एक ये चीज़ कार फरमा होती है कि जब किसी हसीन जमील मंज़र को कोई इंसान देखता है या किसी को अच्छी मनाजिल पे चढ़ते हुए देखता है या किसी के कारोबार को बढ़ते हुए देखता है, तो सुन्नत तरीका ये है कि जब भी किसी मुसलमान भाई को खुशी में, खुशहाली में देखें तो माशा अल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह पढ़ लें। इससे वो इंसान इस देखने वाले की नज़र की उन शुआओं से, नुकसानदेह शुआओं से बच जाता है। एक तो हम सारे मुसलमान, जिन तक मेरी मुसलमान भाइयों और बहनों तक मेरी वीडियो जाए, इस बात का एहतमाम कर लें कि इंशाअल्लाह हमने जब भी किसी हसीन मंज़र को देखना है, किसी को मुस्कुराते हुए हमने देखा है, किसी को कारोबार की मनाजिल में चढ़ते हुए देखें, तो सबसे पहले हमारी ज़ुबान से जो अल्फाज निकलें वो माशा अल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। इससे अल्लाह जल्ल जलालू भी खुश हो जाएंगे और उस मुसलमान के लिए भी खुशी का मंज़र होगा और आपके दिल में हसद की और इस किस्म की ज़िद और दुश्मनी की वो आग भी नहीं भड़क सकेगी। शैतान इंसान का अज़ली दुश्मन है, वो यही चाहता है कि इंसान एक दूसरे इंसान की, मुसलमान की नफ़रत दिल में रखे, बुग़्ज़ रखे। हालांकि प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में आता है, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ला तहासदू वला तबागज़ू, हसद न करो,
آپس میں بغض نہ رکھو، آپس میں دشمنی نہ رکھو۔ فرمایا وَكُونُوا اخوان اللہ وَكُونُوا عباد اللہ اخوانا، اور اللہ کے بندو بھائی بھائی بن کے رہو۔ تو سب سے پہلے تو ہم سب اس چیز کا اہتمام کریں، اور پھر جب اللہ تعالیٰ آپ کو یا جس کسی کو بھی حسن دیں، مال دیں، عزت دیں، وقار دیں، اولاد دیں، کاروبار دیں، وہ اس بات کا اہتمام کرے کہ میں نے انشاءاللہ ہمیشہ صبح شام پارہ نمبر 29 سورہ قلم کی آخری جو آیات مبارکہ ہیں، وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ۔ 11 مرتبہ صبح شام اس کو پڑھنے کا اہتمام کریں۔ پانی کا گلاس لے لیں، پانی کی بوتل لے لیں، اور اس کے اوپر اول آخر دروشی پڑھ کے 11 مرتبہ تلفظ کی صحیح ادائیگی کے ساتھ اور یقین کامل کے ساتھ آپ اس کا اہتمام کریں۔ 11 مرتبہ سورہ قلم کی آخری 2 آیات صبح اور شام پڑھ کے پانی پہ دم کریں۔ وہ پانی آپ خود پئیں، اپنے کاروبار کی جگہ پہ اس کو چھڑکا دیں، گھر کے اندر چھڑک دیں، اور جو آپ نے دم کیا ہے ایسے تھتکار کے اپنے چہرے پہ، کندھے پہ، جسم پہ جہاں سے ہو سکتا ہے اس کو مل لیں۔ آپ اس چیز کا اہتمام کریں، سخت سے سخت ترین نظر ہوگی، انشاءاللہ اللہ اس کے برکت سے ختم کر دیں گے۔ آپ کے چہرے کا حسن مان پڑ رہا ہے، نکھار آ جائے گا انشاءاللہ۔ کاروبار کے اندر جو ماندی آئی ہوئی ہے انشاءاللہ عروج و ترقی کی طرف جائیں گی۔ گھروں کے اندر جو بے چینی اور بے سکونی ہے انشاءاللہ سخت سے سخت ترین نظر بد، حسد کی وجہ سے ہو، دشمنی کی وجہ سے ہو، جناتی نظر ہو یا انسانوں کی نظر ہو، اللہ جل جلالہ اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ العزیز آپ کو، آپ کی اولاد کو، آپ کے کاروبار کو انشاءاللہ نظر بد سے بچائیں گے۔ ہمارے استاد محترم فرماتے ہوتے ہیں کہ جو بندہ 11 مرتبہ سورہ قلم کی ان آخری 2 آیات کے ساتھ ساتھ سورہ آل عمران کی آخری آیت مبارکہ یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون کا ہمیشہ اہتمام کرے، اللہ کریم اس کی ذات سے، اس کے کاروبار سے اور اس کی اولاد سے بھی نظر بد کو دور کر دیتے ہیں۔ آپ سے گزارش یہ ہے کہ 5 ٹائم نماز کی پابندی کا اہتمام کریں، اللہ پہ کامل یقین رکھتے قرآن کریم کی ان آیات سے آپ نے ان روحانی امراض کا علاج کریں۔ اس ویڈیو کو مکمل آپ نے دیکھا ہے، اس کو لائک بھی کریں، شیئر کریں، ہو سکتے آپ کے ایک لائک اور شیئر سے کسی مسلمان بہن بھائی کو فائدہ ہو گیا۔ دنیا آخرت کی عزتیں میرا اور آپ کا مقدر ہوں گی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔